वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से बरतानिया की पार्लिमानी अंडर सेक्रेटरी बराए मज़ाहिब, कम्युनिटीज और आबादकारी लॉर्ड वाजिद खान ने वज़ीर-ए-आज़म हाउस में मुलाकात की, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म ने लॉर्ड वाजिद खान का पाकिस्तान में खैर मकदम किया और ओवरसीज पाकिस्तानीज़ कन्वेंशन में शिरकत पर शुक्रिया अदा किया। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद मूसलाधार बारिश ने निज़ाम जिंदगी को दरहम बरहम कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा में गरज चमक के साथ तूफानी बारिशों ने नदी नालों में तूफ़ानी पैदा कर दी। खैबर और थाकोट बाजार समेत कई इलाकों में सड़कें दरिया का मंजर पेश करने लगी। पाकिस्तान और चीन के दरमियान बढ़ते हुए इक्तिसादी ताउन के तहत चीन की एक बड़ी तामीराती कंपनी ने पाकिस्तानी बहरी सनत में वसी पैमाने पर सरमायाकारी में दिलचस्पी का इजहार किया है। ये पेशरफ्त न सिर्फ बंदरगाही तरक्की के लिए नए दौर का आगाज करेगी, बल्कि कौमी मैशियत और माहौलियाती बेहतरी के लिए भी मस्बत असरात मुरतब करेगी। पाकिस्तानी सुपरस्टार फवाद खान एक बार फिर बॉलीवुड में जलवागर होने को तैयार हैं। इस बार वो नई रोमानवी फिल्म अबीर गलाल में अदाकारी वानी कपूर के साथ मरकजी किरदार अदा कर रहे हैं। फिल्म 9 मई 2025 को दुनिया भर में नुमाइश के लिए पेश की जाएगी। ताहम भारत में पाकिस्तानी फनकारों की शमूलियत एक बार फिर मुतनाज़ा बन गई है और खास तौर पर महाराष्ट्र में शदीद मुखालफत का सामना है। कराची किंग्स के फास्ट बॉलर हसन अली ने हालिया प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान अपने मशहूर जुमले किंग कर लेगा पर वजाहत देते हुए कहा है कि अगर इसके कमेंट से किसी को तकलीफ पहुंची है तो उस पर माजरत ख्वाह है। उन्होंने कहा कि उनका मकसद किसी की दिलाजारी नहीं था, बल्कि ये बात सिर्फ एक हल्के फुल्के अंदाज में कही गई थी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से बरतानिया की पार्लिमानी अंडर सेक्रेटरी बराए मज़ाहिब, कम्युनिटीज और आबादकारी लॉर्ड वाजिद खान ने वज़ीर-ए-आज़म हाउस में मुलाकात की, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म ने लॉर्ड वाजिद खान का पाकिस्तान में खैर मकदम किया और ओवरसीज पाकिस्तानी इस कन्वेंशन में शिरकत पर शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानी कम्युनिटी के ताउन को सराहा और कहा कि आप सब पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान एक पुल का किरदार अदा कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने शाह चार्ल्स सोम के साथ साथ बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म कियर स्टार्मर के लिए भी नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इन्होंने पाकिस्तान बरतानिया के दरमियान तिजारत, सरमायाकारी, तालीम, अवामी तबादलों और दीगर शोबों में ताल्लुकात को मजबूत बनाने की पाकिस्तान की ख्वाहिश का इयादा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान और बरतानिया के ताल्लुकात को फरोग देने और ताउन की नई राहें तलाश करने में लॉर्ड खान की कोशिशों को सराहा। मुलाकात में लॉर्ड वाजिद खान ने वज़ीर-ए-आज़म को अपनी हालिया सरगर्मियों और इक़दामात से आगाह किया, जिनका मकसद पाकिस्तान बरतानिया ताल्लुकात को मजीद फरोग देना है। पाकिस्तान और चीन के दरमियान बढ़ते हुए इक्तिसादी ताउन के तहत चीन की एक बड़ी तामीराती कंपनी ने पाकिस्तानी बहरी सनत में वसी पैमाने पर सरमायाकारी में दिलचस्पी का इजहार किया है। ये पेशरफ्त न सिर्फ बंदरगाही तरक्की के लिए नए दौर का आगाज करेगी, बल्कि कौमी मैशियत और माहौलियाती बेहतरी के लिए भी मस्बत असरात मुरतब करेगी। स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल की मामलत से चीन और पाकिस्तान के दरमियान होने वाले इस इश्तराक से कराची पोर्ट, पोर्ट कासम और गवादर जैसी अहम बंदरगाही मराकज में सरमायाकारी के मतलूब मौका पर गौर किया जा रहा है। इन मराकज को सरमायाकारों के लिए इंतहाई पुरकशिश तस्वुर किया जा रहा है, जो न सिर्फ तजारती सरगर्मियों को फरोग देंगे बल्कि सियाहत और बहरी तरक्की को भी नई जहत अता करेंगे। चीनी कंपनी की जानिब से एक इनकलाबी तजवीज सामने आई है, जिसके मुताबिक पोर्ट कासम पर समंदरी पानी को पीने के काबिल बनाने के लिए डीसैलिनेशन प्लांट कायम किया जाएगा। ये मंसूबा पाकिस्तान में पानी की किल्लत की दरीना मसले के हल की जानिब एक अमली कदम होगा, जिससे मुकामी आबादी को पीने के साफ पानी की फराहमी मुमकिन हो सकेगी और सनती जरूरियात भी पूरी की जा सकेंगी। ये प्लांट जहाँ रोजगार के नए मौके पैदा करेगा, वहीं बहरी सनत की बुनियादी ढांचे की तरक्की में भी अहम किरदार अदा करेगा। मंसूबा पाकिस्तान की माहौलियाती पॉलिसियों और मौसमियाती तब्दीलियों के असरात से निमटने की कोशिशों के ऐन मुताबिक है और इससे साहली इलाकों में मैशियत को सहारा मिलेगा। ये सरमायाकारी बहरी सियाहत के फरोग में मददगार साबित हो सकती है, जो पाकिस्तान के साहली इलाकों के लिए तरक्की की नई उम्मीद बनेगी। चीन और पाकिस्तान की वजारत बहरी अमूर ने मुस्तकबिल में भी मुश्तरका तरक्याती मंसूबों पर ताउन जारी रखने पर इत्तफाक किया था, जिससे दोनों ममालिक के दरमियान स्ट्रेटेजिक शराकतदारी मजीद मजबूत हो गई। SIFC की कोशिश और चीनी कंपनी की दिलचस्पी के बायस पाकिस्तानी बहरी शोबा आलमी सरमायाकारों के लिए एक उभरती हुई मंजिल बनता जा रहा है, जो मुस्तकबिल में मौशी तरक्की के लिए नए इम्कान पैदा करेगा। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद मूसलाधार बारिश ने निज़ाम जिंदगी को दरहम बरहम कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा में गरज चमक के साथ तूफानी बारिशों ने नदी नालों में तूफ़ानी पैदा कर दी। खैबर और थाकोट बाजार समेत कई इलाकों में सड़कें दरिया का मंजर पेश करने लगी। लंडी कोतल और गिरदो नवाह में पहले तेज आंधी फिर जालाबारी ने शहरियों को खौफजदा कर दिया। पाक अफगान शाहराह पर सैलाबी रेले बहने लगे, जबकि लांडी कोतल बाजार में तेज रेले गाड़ी को बहा कर ले गया। तख्त भाई में घने बादल छा गए और दिन में ही रात का मंजर पैदा हो गया। देर लोयर में मौसलाधार बारिश के बायस कच्चे मकानात जमीन बोस हो गए, जबकि कोहाट में हजारों एकड़ पर खड़ी गंदम की फसल मुकम्मल तौर
طور پر تباہ ہو گئی۔ مری اور گلیات میں بھی تیز آندھی اور شدید بارش نے تباہی مچا دی۔ پنجاب میں بھی صورتحال تشویشناک رہی۔ جہلم کے قریب دھوہاوا میں ایک گھر کی دیوار ٹریکٹر ٹرالی پر آ گری، جس کے نتیجے میں ٹرالی پر سوار 2 افراد موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے، جبکہ 2 شدید زخمی ہوئے۔ صوبے کے مختلف علاقوں میں کئی فیڈر سٹرپ کر گئے، جس سے بجلی کی فراہمی متاثر رہی۔ لاہور میں اگرچہ ہلکی بوندا باندی ہوئی، تاہم اس سے موسم خوشگوار ہو گیا اور گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید بارش کی پیش گوئی کی ہے، جبکہ ندی نالوں میں طغیانی کے باعث مزید خطرات لاحق ہو سکتے ہیں۔ پاکستانی سپر اسٹار فواد خان ایک بار پھر بالی ووڈ میں جلوہ گر ہونے کو تیار ہیں۔ اس بار وہ نئی رومانوی فلم ابیر گلال میں اداکاری وانی کپور کے ساتھ مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ فلم 9 مئی 2025 کو دنیا بھر میں نمائش کے لیے پیش کی جائے گی، تاہم بھارت میں پاکستانی فنکاروں کی شمولیت ایک بار پھر متنازع بن گئی ہے اور خاص طور پر مہاراشٹر میں شدید مخالفت کا سامنا ہے، جہاں احتجاج اور بائیکاٹ کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں۔ اسی تناظر میں فلم کی ٹیم نے فلم کا میوزک لانچ بھارت کی بجائے دبئی میں کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ دبئی کے گلوبل ویلج میں 19 اپریل کو ایک خصوصی تقریب رکھی گئی ہے، جس میں فواد خان اور وانی کپور کے ساتھ فلم کے معروف موسیقار امیت ترویدی بھی شرکت کریں گے۔ تقریب میں وہ فلم کے گانے لائیو پرفارم کریں گے۔ فلم ابیر گلال کا میوزک فلم کا ایک اہم ترین جز قرار دیا جا رہا ہے اور اس کا ٹائٹل ٹریک خدایا عشق حال میں ہی ریلیز کیا گیا ہے، جس سے ارجیت سنگھ اور شلپا راؤ نے اپنی آواز دی ہے۔ یہ گانا سوشل میڈیا پر کافی مقبول ہو رہا ہے۔ فلمی ذرائع کے مطابق فلم ساز ابتدا ہی سے بھارت میں ممکنہ مخالفت سے آگاہ تھے، اسی لیے انہوں نے دبئی جیسے مقام کو ترجیح دی، جہاں نہ صرف ماحول نیوٹرل ہے بلکہ فواد خان کے مداحوں کی بڑی تعداد بھی موجود ہے۔ ادھر مہاشٹر نورمان سینا کی جانب سے فلم کی مخالفت میں شدت آ گئی ہے۔ ادھر امیہ کھوپکر نے کھلے الفاظ میں کہا ہے کہ مہاشٹر میں کسی ایسی فلم کو ریلیز نہیں ہونے دیا جائے گا جس میں پاکستانی فنکار شامل ہوں۔ ان کا کہنا تھا کہ فلم ساز اگر ہمت رکھتے ہیں تو بھارت میں فلم ریلیز کر کے دکھائیں۔ یاد رہے 2014 کے اڑی حملوں کے بعد بھارتی فلم انڈسٹری میں پاکستانی فنکاروں پر غیر اعلانیہ پابندی عائد کر دی گئی تھی، لیکن 2023 میں ممبئی ہائی کورٹ نے اس حوالے سے دائر درخواست مسترد کرتے ہوئے پابندی کو غیر آئینی قرار دیا تھا۔ اس کے باوجود کچھ حلقے اب بھی پاکستانی فنکاروں کے خلاف شدید مخالفت کر رہے ہیں۔ فلم کی ہدایت کاری RTS بگدی نے کی ہے اور میوزک کمپوزیشن امیت ترویدی کی ہے۔ فلم کا پروموشنل شیڈول تیزی سے جاری ہے اور فلم سازوں نے واضح کر دیا ہے کہ وہ دباؤ کے باوجود اپنی تخلیقی آزادی سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ کراچی کنگز کے فاسٹ بالر حسن علی نے حالیہ پریس کانفرنس کے دوران اپنے مشہور جملے کنگ کر لے گا پر وضاحت دیتے ہوئے کہا ہے کہ اگر اس کے کمنٹ سے کسی کو تکلیف پہنچی ہے تو اس پر معذرت خواہ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کا مقصد کسی کی دل آزاری نہیں تھا، بلکہ یہ بات صرف ایک ہلکے پھلکے انداز میں کہی گئی تھی۔ حسن علی نے مزید کہا کہ اگر میرے کہنے سے کنگ نہیں کرے گا اور بابر اعظم پرفارم کرنے لگے تو میں یہ بات بار بار کہنے کو تیار ہوں۔ انہوں نے بابر اعظم کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے انہیں کنگ بنایا ہے، ان کے ساتھ کھڑے رہے ہیں اور آج بھی انہیں ایک بہترین کھلاڑی مانتے ہیں۔ ان کے مطابق بابر اعظم پہلے ہی شاندار کھلاڑی تھے اور مستقبل میں مزید بہتر کارکردگی دکھائیں گے۔ انہوں نے اس بات پر افسوس کا اظہار کیا کہ ہم لوگ جلد کسی کے بھی پیچھے پڑ جاتے ہیں اور تنقید کرنے لگ جاتے ہیں، حالانکہ کھلاڑی بھی انسان ہوتے ہیں اور ہر وقت پرفارم کرنا ممکن نہیں ہوتا۔ واضح رہے کہ PSL 10 میں کراچی کنگز کی اب تک کی کارکردگی ملی جلی رہی ہے۔ ٹیم نے 2 میچز میں سے ایک میں کامیابی حاصل کی ہے، جبکہ ایک میں شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ پہلے میچ میں کراچی کنگز نے ملتان سلطانز کو 4 وکٹوں سے ہرا دیا تھا، جبکہ دوسرے میچ میں لاہور قلندرز نے کراچی کنگز کو 65 رن سے شکست دی تھی۔ حسن علی کے اس بیان کو شائقین کرکٹ کی جانب سے مختلف انداز میں لیا جا رہا ہے، تاہم ان کی معذرت نے ایک مثبت پیغام ضرور دیا ہے کہ کھلاڑی ایک دوسرے کے لیے احترام کا جذبہ رکھتے ہیں۔